अस्सलामु अलैकुम। एक नई राज की बात, लेकिन आज की राज की बात। अभी चंद लम्हे पहले मेरे एक दोस्त ने मुझसे पूछा कि नदीम साहब ज़रा दोस्ती की डेफिनेशन कर दीजिएगा, लेकिन शर्त ये है कि नए अंदाज में हो, नए बयान में हो और नए अल्फाजों में हो। आपकी कोई पहली चीज़ उसमें शामिल ना हो तो फिर उसका हक़ दोस्ती अदा होगा। मैंने कुछ देर के लिए सोचा और फिर उसे मैंने कहा कि जाने अजीज़, चंद लम्हे के बाद मैं एक वीडियो शेयर कर देता हूँ और इस यकीन के साथ उसको देखना कि उसका लहज़ा लबाब और इंतखाब अल्फाज जुदागाना होंगे और दोस्ती की डेफिनेशन में इससे पहले इस्तेमाल नहीं होंगे। तो ऐसा है कि ए बनी नो इंसान, दोस्ती का हक क्या है और ये किस तरह अदा करना चाहिए। मेरे नज़दीक ये चीज़ें आपको अपने जिस्मानी अज़ा से सीखनी चाहिए कि वो एक दूसरे से कैसे दोस्ती का हक अदा करते हैं। दोस्ती का हक ये है कि किसी एक को दुख दर्द और तकलीफ हो ना, तो उस दुख दर्द को तमाम लोग महसूस करें, उसकी फीलिंग को तमाम लोग महसूस करें कि ये दर्द है क्या, ये दुख है क्या, ये सुख है क्या। खुदा न खास्ता अगर जिस्म के किसी हिस्से, फॉर एग्जाम्पल पाँव पे चोट लग जाती है और वो शदीद दर्द महसूस करता है, तो यकीन जाने हक़ दोस्ती अदा करती है रात को आँख, वो भी नहीं लगती, वो भी खुली रहती है, उसको भी सुकून नहीं होता। हक़ दोस्ती अदा करता है पूरा जिस्म, जिसमें हमारे हाथ, बाजू, सर, आंखें, पेट, हर चीज़ होती है और ऐसा महसूस होता है कि हर जगह पे दर्द महसूस हो रही होती है। तो हुआ ऐसा कि एक मर्तबा अकल ने कहा कि चलते पांव तुम हो, काम काज आपके हाथ करते हैं, देखती आपकी आंखें हैं, उसको कैसे अदा करना है ये सलाहियत आपके दिमाग में है, मगर सारी चीज़ों को पेट जो है ना वो उस पर कब्जा करके बैठा होता है और हर चीज़ ये खुद खा जाता है। तो जैसे शैतान इंसानों को बहकाता है, वैसे अक्ल भी बाज दफ़ा आपको गुमराह कर देती है। राज की बात है ये कि बाज दफ़ा अक्ल भी आपको गुमराह कर देती है। वहां सिर्फ यकीन और ईमान आपके पास होना चाहिए। तो क्या हुआ कि ये जो जिस्मानी अज़ा थे ना, ये अक्ल के उस फरेब के अंदर आ गए। अब क्या हुआ, हाथों ने काम करना छोड़ दिया, पाँव ने चलना छोड़ दिया, आंखों ने देखना छोड़ दिया और कुछ ही लम्हों के बाद, दिनों की बात नहीं कर रहा, कुछ ही घंटों के बाद हाथ को वीकनेस महसूस होनी शुरू हो गई, सर में दर्द शुरू होना शुरू हो गया, टांगों की पिंडलियों में दर्द महसूस होना शुरू हो गया। और जब 5-6 घंटे गुजर गए तो यहां तक कि जो आंख नींद गालब करने वाली थी उसको नींद भी ना आना शुरू हो, हाथ कांपने शुरू हो गए, सर दर्द से फटना शुरू हो गया, चलने की सलाहियत एक दिन के बाद वैसे खत्म होना शुरू हो गई। तो उन्होंने कहा ये क्या हुआ। तो वहां पे पेट ने हक़ दोस्ती अदा कहा। उसने कहा हम सब एक दूसरे के लिए पार्ट एंड वे का काम करते हैं, हम सब एक दूसरे के दोस्त हैं। अगर हम सब मिलजुल के रहें, हक़ दोस्ती अदा करें, तो यकीन जाने बाजुओं में ताकत भी होगी, पाँव में इतनी हिम्मत भी होगी,
دماغ میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی ہوگی، آنکھوں میں دیکھ کر اس کو سمجھنے کے لیے جو چیزیں درکار ہے وہ بھی آنکھیں مہیا کرے گی۔ تو ان اعضاء کو یہ چیز سمجھ آئی کہ حقیقت میں تو ایسا ہی ہے۔ فوری طور پہ ہاتھوں نے کام شروع کیا اور کھانا کھلایا پیٹ کو۔ آنکھوں نے دیکھا کہ کیا چیز اس وقت اویلیبل ہے اور جناب پاؤں چل کے وہاں پہ گئے۔ پیٹ نے بھی حق دوستی ادا کر دیا، اس نے سر درد کی گولی کو سر درد کی جگہ پہ بھیجنا شروع کر دیا۔ دانت میں درد بعض دفعہ ہوتی ہے تو اس نے دانت والی تکلیف پیٹ میں جاتی ہے لیکن وہ وہاں پہ اس سے بھیج دیتی ہے۔ آنکھ میں اور کوئی الجھن ہے تو وہ اس کی جو میڈیسن کھائی اس نے وہاں بھیج دی۔ پاؤں کی جو چوٹ تھی اس نے میڈیسن گئی پیٹ کے اندر، اس نے اس کو وہاں پہ ڈلیور کر دیا۔ ہر چیز کو اس نے اس کے مطلوبہ جگہ پہ بچانا شروع کر دیا۔ اور حق دوستی پتہ کیسے ادا کیا؟ چند ہی لمحوں کے بعد خود بالکل کھوکھلا اور بھوکا ہو گیا، مگر سارے اعضاء کی جو اس وقت ضرورت تھی وہ پوری کرتی۔ خود پھر وہیں اکیلے کا اکیلا اور بھوکے کا بھوکا، مگر ایک جسم کو اس نے توانائی میسر کر دی، پورے جسم کو ایک انرجی پرووائڈ کر دی، پورے جسم میں ایک خون مہیا کر دیا کہ بھئی لو میں نے حق دوستی ادا کر دیا ہے، تم اب اپنا اپنا کام اچھے طریقے سے کرو۔ اور پتہ کیا دوستی کے حق میں یہیں تک نہیں رہ جاتا، کوئی چیزیں جو گرد آلودہ یا گندگی پھیلاتی ہیں نا وہ انہیں خارج بھی کر دیتا ہے، انہیں وہ اپنی دوستوں کے پاس نہیں جانے دیتا، انہیں نکال دیتا ہے۔ یہی ایک دوست ہونا چاہیے، یہی ایک دوست کی خصوصیت ہونی چاہیے کہ وہ تمام دوستوں کے لیے حق دوستی ادا کرتے اور کسی کی حق تلفی نہ کرے، کسی ایک دوست کی محبت میں کمی نہ کرے۔ تو ایسی دوستی کو اشرف المخلوقات دوستی کہا جائے گا۔ تو آئیں ہم بھی ایک ایسے دوست کی مثال بن جائے جو دوسرا دوست فخر کے ساتھ ہمارے بارے میں بیان کرے کہ اے جو میرا بیسٹ فرینڈ۔ تو دوستوں کے نام کوشش کی ہے کہ آپ کو سمجھا سکوں آج کی راز کی بات۔ میرے دوستوں اپنے اس دوست کے لیے بہت ساری دوستیوں کی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ بالخیر۔ السلام علیکم۔